बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मतनामा और मैं हूं आपका होस्ट अज़मत ख़ान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सिंध पुलिस के हवाले से। और सिंध पुलिस में गुज़िश्ता 2-3 जो भर्तियाँ हुई हैं, ये बड़ी ज़बरदस्त भर्तियाँ हुई हैं। इनमें सिफारशी कल्चर जो था वो बिल्कुल ही ना होने के बराबर था। यानी कि ना होने से हमारी मुराद ये है कि अगर 1000 लोग भर्ती हुए हैं, ये मैं मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, अगर 1000 लोग भर्ती हुए हैं तो उनमें 300-400 लोग जो थे वो सिफारशी कल्चर के ज़रिए आए, जबकि मेजॉरिटी में जो लोग भर्ती हुए हैं वो थ्रू प्रॉपर चैनल और बाकायदा से मेरिट पर भर्ती हुए हैं। और ये पिछली 2-3-4 जो भर्तियाँ हुई हैं, ये उसके हवाले से मैं आपको एदाद शुमार बता रहा हूँ। लेकिन इसमें ऐसा भी नहीं है कि सिंध पुलिस बिल्कुल ही दुरुस्त हो गई है और वहाँ कोई गज़ब करप्शन की अजब कहानियाँ नहीं हैं, या वहाँ पे ख़ुद सिंध पुलिस के जो एहलकार हैं उनके हुकूक सलब नहीं होते, उनके हुकूक नहीं मारे जाते या उनके हक़ पर डाका नहीं डाला जाता। ऐसा भी नहीं है। बदस्तूर बहुत सारी ख़राबियाँ मौजूद हैं भी जिनको दूर करना है। बहुत सारे लोग जो हैं वो हक़दार हैं कि उनके प्रमोशन हों, लेकिन बाज़ नाअक़बत अंदेश अफसरान की वजह से उनके ड्यू प्रोसेस, ड्यू प्रमोशन जो हैं वो नहीं हो रहे हैं। इसी तरह से बहुत सारे लोग जो हैं उनके गलत प्रमोशन हो गए हैं। एक ज़िले के प्रमोशन हो गए हैं, दूसरे के नहीं हुए। इंटीरियर के बाज़ अज़ला के जो लोग भर्ती हुए थे उनके प्रमोशन हो गए हैं, लेकिन कराची के बहुत सारे लोग हैं जिनके प्रमोशन नहीं हुए हैं। अगर उनके प्रमोशन हो जाते हैं तो यकीनन वो तरक्की करके SHOs के मनसब पे आ सकते हैं, लेकिन उनके प्रमोशन रोके हुए हैं। फ़िल वक्त हम जो बात करेंगे वो इस पे करेंगे कि जो गुज़िश्ता बरस भर्ती का एक इश्तिहार आया था, फिर इस साल के अवाइल में वो भर्तियाँ हुई हैं, उनमें थोड़ा सा कुछ गड़बड़ हुई है। उस हवाले से हम आपको बताते हैं। वो गड़बड़ ये हुई है, हम इसको समझते हैं कि नादानिस्ता दौर पर या किसी अफसर की गलतफहमी की वजह से ये सारा हुआ है, जिस पे कुछ बच्चियां और बच्चों ने एहतजाज भी किया और अपनी आवाज़ को बुलंद भी किया। मामूली सा मामला है, वो ये है कि जो कोड नंबर 470 और 480 है जिसके तहत ये भर्तियाँ हुई हैं, उनमें से कुछ 600 के करीब लोग जो हैं वो भर्ती हो गए हैं और 25 जो हैं वो रह गए हैं। वो जो रह गए हैं उनका ये कहना है कि भाई हम हमारे बाद भी जो लोग इश्तिहार आया और भर्ती के लिए वो सारे भर्ती हो गए, और हमारा मामला ये है कि हमें कुछ मामूली सी एक गलती की वजह से या नादानिस्ता तौर पर एक बात को ना समझने की वजह से हमारे मामलात को या अपॉइंटमेंट लेटर को रोक दिया गया है। उन्होंने मेडिकल भी क्लियर किया सरकारी हॉस्पिटल से, उनके मामलात क्लियर हो गए कि मेडिकल तौर पर ये फ़िट हैं, और फिर उसके बाद फ़िज़िकली उनकी फ़िटनेस भी क्लियर कर ली उन लोगों ने। और फिर उसके बाद रिटर्न जो तहरीरी उनका तहरीरी तौर पर जो उनका एग्ज़ाम हुआ वो भी उन्होंने क्लियर किया। फिर उसके बाद इंटरव्यू पे क्लियर कर लिया। और इनका मामला फंसा कहाँ पे, वो PRC और डोमिसाइल पे जाकर के इनका मामला फंसा। पुलिस ये कहती है, सिंध पुलिस की इंतज़ामिया ये कहती है कि इनके जो डोमिसाइल और PRC हैं ये इन्होंने बाद अज़ इंटरव्यू बनाए। तो भाई इसमें मामूली सी बात ये है, सवाल ये उठता है कि अगर आपने इनका मेडिकल टेस्ट करवाया, आपने इनका फ़िज़िकल टेस्ट करवाया, आपने इनका तहरीरी इंटरव्यू लिया, वो सारे इनके क्लियर हो गए, और आखिर में आके आपने इनका इंटरव्यू लिया और फिर आप कहते हैं जी कि इनके जो डोमिसाइल और PRC हैं ये बाद अज़ इंटरव्यू बने हैं। ये सारे मामलात तो पहले हो जाते हैं, डोमिसाइल, PRC और जितनी वेरिफिकेशन है वो हो जाती हैं। फिर SP के लेटर पे DC ने वेरिफिकेशन की और DC लिख के दे रहा है कि इनके जो डोमिसाइल हैं वो पहले के बने हुए हैं। मतलब हमारे पास एक 4 अक्टूबर 2022 का डोमिसाइल बना हुआ है कि ये 4 अक्टूबर 2022 का है, यानी कि ये इंटरव्यू के भी 3-4 महीने पहले का डोमिसाइल है। इसको क्यों आपने रिजेक्ट किया? सारी चीज़ें क्वालिफाई करने के बाद आपने इसको रिजेक्ट कर दिया। तो ये जो 25 लोग हैं जिनको बाकायदा सरकारी दस्तावेज़ात में, इन लोगों में 25 में से 10 जो हैं वो ख़वातीन हैं, 14 जो हैं वो मर्द हैं और एक मर्द ड्राइवर है, यानी कि ये टोटल 25 लोग हैं। इनको उन्होंने ख़वातीन को LPC लिखा है, जबकि जब तक भर्ती नहीं हो जाते, अपॉइंटमेंट नहीं हो जाता, इनको LPC नहीं लिखा जा सकता ख़वातीन को, क्योंकि LPC लेडीज़ पुलिस
کنسٹیبل آپ نے اس کو ڈکلیئر کر دیا ہے اپنے ڈاکومنٹ میں، پھر اس کو اپوائنٹمنٹ لیٹر نہ دینا، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ اور ریکروٹمنٹ کے دوران بھی آپ ان کو لیڈیز ریکروٹ پولیس کانسٹیبل کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ تب جب یہ بھرتی ہو جائے، ان کو اپوائنٹمنٹ لیٹر مل جائے، تب آپ ان کو LRPC لکھ سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے قبل از وقت جب اپوائنٹمنٹ لیٹر نہیں ملا اور یہ سارے پروسیس ہو رہے تھے، تب آپ نے اس طرح کی چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ یہ سارے وہ چیزیں ہیں جو سندھ پولیس کے جو متعلقہ ڈاکومنٹ ہیں ان میں یہ لکھا ہوا ہے۔ یہ اگر اعتراض لگانا کہ انٹرویو کے بعد ان کے ڈومیسائل اور PRC ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہوا ہے۔ اچھا چلیں مان بھی لیتے ہیں کہ اگر ایسا ہوا ہے تو اس طرح کے بھی شواہد موجود ہیں۔ یہ جو 600 لوگ بھرتی ہوئے ہیں، ان بھرتی ہو جانے والوں میں بعض کے ڈاکومنٹ ایسے تھے جو فورج تھے، جن میں جعلسازی کی گئی تھی، لیکن ان کو چونکہ بھرتی کرنا تھا، اور پھر ہوا یہ کہ ان کی ڈاکومنٹ کا جو پروسیس تھا وہ دوبارہ سے کیا گیا، مطلب ان کی ری ویریفیکیشن کی گئی، ری ویریفیکیشن کرنے کے بعد ان کو سارا کچھ کلیئر کر کے ان کو ریکروٹمنٹ کے لیے بھیج دیا گیا، اور اب ان کی معاملات آگے بڑھ رہے ہیں۔ 80 کی امیدوار ہوں، ٹھیک ہے۔ 14 مارچ کو اپوائنٹمنٹ لیٹر آئے، جن میں تمام بچوں کے جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ لیٹر آئے، اور جن میں سے 25 لوگوں میں ہمارا نام شامل ہے، ٹھیک ہے، جن کے آفٹر انٹرویو ڈومیسائل بنے تھے۔ انہوں نے ان کے اپوائنٹمنٹ روکے ہیں، لہٰذا ہمارا IG غلام نبی میمن صاحب سے اور مراد علی شاہ صاحب سے جو ہے وہ ہماری گزارش ہے، اپیل ہے کہ سر ہمارے مسئلے پر نظر ثانی کی جائے اور ہمارے اپوائنٹمنٹ لیٹرز جو ہے وہ ایشو کیے جائیں۔ تو اپوائنٹمنٹ لیٹر ان کو 14 مارچ کو دے دیے گئے، اور 5 دسمبر 2022 کو جو ہے نا ان لوگوں کی ویریفیکیشن ہو چکی ہے۔ یہ ساری دلیلیں ان کے حق میں جاتی ہیں، یہ جو 25 لوگ ہیں، کہ آپ ان کو بھی کلیئر کر دیں اور آپ ان کو بھی بھرتی کر دیں۔ اچھا پھر سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں 25 لوگ، انہوں نے الیکشن میں ڈیوٹیاں بھی کی ہوئی ہیں، متعلقہ تھانوں میں جو ان کے تھانے لگتے تھے، ان تھانوں کے باقاعدہ ان کے پاس لیٹر موجود ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ الیکشن کے دوران ڈیوٹی بھی دی ہے۔ یعنی کہ یہ گورنمنٹ سندھ میں اور سندھ پولیس میں آنے سے قبل سندھ پولیس کے لیے خدمات انجام دے چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد بھی ان بیچاروں کے مسائل حل نہ ہونا یقیناً یہ المیہ ہے، اور اب یہ سارے لوگ جو ہیں وہ ان کی نظریں اس وقت غلام نبی میمن صاحب کی طرف ہیں۔ غلام نبی میمن صاحب سے ہماری بھی ریکویسٹ ہوگی، اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں تک ہم نے انویسٹیگیٹ کیا ہے یہ معاملہ بالکل جینون ہے، اور دور دور تک اس میں سے ایسا بھی نہیں ہے کہ ہمارے کسی عزیز کو ہو، بلکہ جو لوگ بھرتی ہو گئے ہیں، مجھے بعد میں پتہ چلا ان میں کئی ہمارے دوستوں اور ان کے آگے دوست ان میں شامل ہیں، اور بلکہ میں حیران بھی ہوا کہ بغیر سفارش کے، بغیر کسی لین دین کے ان لوگوں کا کیسے ہو گیا، یہ کیسے لوگ یہ بھرتی ہو گئے۔ اینی شاید ہیں ہم اس چیز کے کہ نہ پیسے چلے ہیں اور نہ ہی سفارش چلی ہے، اور وہ لوگ ابھی تک ڈیوٹیاں کر رہے ہیں۔ اسی لیے میں نے اس ولاگ کے شروع میں بتایا تھا کہ سندھ گورنمنٹ میں اور سندھ پولیس میں بغیر سفارش کے بھی ہم نے یہ بھرتیاں دیکھی ہیں۔ لیکن ابھی دیکھنا یہ ہے کہ غلام نبی میمن صاحب ان کی داد رسی کرتے ہیں، اور جاوید عالم اوڈو صاحب بھی ان کی داد رسی کے لیے آگے بڑھتے ہیں، اور کسی ایماندار ہونیسٹ افسر سے انکوائری کروا کر کے ان کے مسائل کو دیکھ کر کے ان کو بھی آگے کر دیں۔ یقیناً یہ ان افسران کے لیے صدقہ جاریہ ہیں، اور یہ دونوں افسر غلام نبی میمن صاحب IG اور ایڈیشنل IG جاوید عالم اوڈو صاحب جس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یقیناً اس سے پہلے بھی بڑے بڑے افسران ان سیٹوں پہ بیٹھ کر کے جا چکے ہیں، لیکن لوگ اور تاریخ انہیں یاد کرتی ہے، ورکر انہیں یاد کرتے ہیں، افسران اور اہلکار انہیں ہی یاد کرتے ہیں اور انہیں دعا دیتے ہیں جنہوں نے نیک نیتی سے ان لوگوں کے لیے بھلائی کے کام کیے تھے، اور ایسے بہت سارے افسران تھے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ سندھ پولیس اور اس کی انتظامیہ ان 25 لوگوں کے لیے بھی کوئی نرم گوشہ اختیار کرے گی، اور انہیں بھی اور ان کی خدمات بھی سندھ گورنمنٹ کے لیے اور سندھ پولیس کے لیے ضرور لے گی۔ اس حوالے سے ہم آپ کو مزید بھی بتاتے رہیں گے کہ ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، ان لوگوں سے ہم رابطے میں رہیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔